अस्सलाम वालेकुम जी। जब इंसान जिससे मोहब्बत करता हो उससे राब्ता ना कर पा रहा हो, या वो दूर चला गया हो, वो लौट के ना आ रहा हो, छोड़ गया हो, तो इंसान के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि वो वक़्त गुजार पाए। उसके लिए हर पल, हर घड़ी यही सोच के गुजर जाता है कि वो अभी उससे राब्ता कर लेगा। लेकिन जब तमाम कोशिशों के बावजूद दूसरा इंसान राब्ता नहीं करता तो इंसान मायूस हो जाता है। बाज़ औक़ात ऐसा भी देखा गया कि जिसे चाहा जाता है वो अगर आपसे राब्ता नहीं करता तो इंसान बीमार पड़ जाता है। जो आज हम लिहाज बताए जाएंगे ये दूसरे इंसान को जल्द से जल्द आपसे राब्ता करने पे मजबूर कर देंगे अल्लाह के फजल से। जो इंसान मुकम्मल तौर पे आपसे ताल्लुक ख़त्म कर गया होगा, इंशाअल्लाह वो आपसे खुद राब्ता बहाल करेगा, संपर्क करेगा और आपके बगैर एक पल नहीं रहेगा। असल में ये जुमलात होते हैं किसी को राब्ता करने पे मजबूर करने वाले, ये दूसरे इंसान में इस हद तक बेचैनी पैदा करते हैं कि वो इंसान मजबूर होकर आपसे राब्ता करता है। उसको बार बार हर जगह कोई इंसान फर्ज करें वो देखता है, लड़की है वो और मर्द को किसी को देखती है तो उसे उसमें उसका चेहरा नजर आएगा, वो हर वक्त सोचेगा तो उसको आप भी सोच आएगी और वो फिर आपसे राब्ता करता है। और अच्छी सोच आती है, ये नहीं कि गुस्से वाली सोच आए या नाराजगी वाली आए और मजीद झगड़ा बढ़ जाए, ऐसा नहीं होता। बेचैनी पैदा होती है और इंसान आपसे राब्ता कर लेता है। जैसा ये पहला नक्श नजर आ रहा है, या बदूस जमान शोध फलां बिन फलां, यहाँ पे उस इंसान का नाम लिखा जाता है। अगर जिससे राब्ता करना चाहते हैं वो मेल है तो बिन ही लिखा रहने दें, फीमेल है तो बिन तक उसकी माँ का नाम। माँ का नाम ना पता हो तो खवा भी लिख सकते हैं, लेकिन ज्यादा बेहतर होता है उसका नाम पता हो, फिर ज्यादा फायदा मिल पाता है। ये जब्त के जो नक्श होते हैं ये सबसे पहले कुरैशी साहब चैनल पे हमारी तरफ से को बताए गए थे। कुरैशी साहब ने वहां पे दिए थे तो बहुत लोगों को फायदा मिला। उसके बाद कईयों ने चोरी करके भी दिए, जैसे प्यारे नबी के बातें करके ऐसा चैनल वहां पे भी दिए गए, तो ये सबसे पहले हमारे चैनल पे दिए गए थे और अल्लाह के फजल से लोगों को बहुत फायदा मिला था। तो ये दब्त का नक्श जो है इस पर यह किया जाता है जब नकल करने तो इसे कहीं भी हवा में लटका दें। कहा जाता है कि दूसरा इंसान जल्द से जल्द आपसे राब्ता कर लेता है, इसकी चाल भी नहीं है। ये देखें, राब्ता शोध ये जरूर लिखना है, अगर ये नहीं लिखेंगे तो फायदा ना मिल पाएगा। राब्ता शोध ये रब्त है, रब्त है, रब्त है, रब्त है, ये राब्ता है। राब्ता शोध यहाँ पे ऐसे ही लिखा जाएगा। दूसरा इंसान गारंटी से आपसे राब्ता करेगा। फर्ज करें कोई इंसान नाराज होकर चला गया है, बालू का ऐसा भी होता है कि इंसान नाराज हो जाता है, ऐसी सूरत में वो आपसे फिर ताल्लुक खत्म कर देता है। तो ये उसको नाराजगी खत्म करने के लिए, नाराजगी दूर करने के लिए किया जाता है और वो आपसे राब्ता करता है, यहाँ उसका नाम लिखा जाता है। इसके बारे में ये कहा जाता है कि अगर आप चाहते हैं कि दूसरा इंसान जल्द से जल्द आपसे राब्ता कर ले तो इसे नकल करके अपने पास रख लें। दूसरा इंसान ये चंद घंटों के लिए रखना होता है, ये नहीं कि हमेशा के लिए रखना है। कहा जाता है कि दूसरा इंसान जल्द से जल्द आपसे राब्ता कर लेता है जब ये अमल पूरा हो जाए, नक्श अपना काम दिखा जाए, इसको अपने पास कहीं भी अलमारी वगैरह में रख लें। दोबारा अगर मकसद पूरा करना हो दोबारा पास रखा जाएगा। उसके बाद इसे नहर दरिया समंदर में बहा दिया जाता है जब आप मकसद पूरा कर लें। बेअदबी नहीं की जाती और यहाँ पे हजरत इलियास नहीं लिखा जाएगा, तीन तरफ लिखा जाएगा, एक रास्ता खुला छोड़ना है। इस तरह अल्लाह के फजल से ये बाबरकत ऐसा नक्श है जिसका नाम लिख दिया जाएगा। वो आपसे लाजमंद राब्ता करके रहेगा। कभी ऐसा नहीं देखा गया कि किसी ने अमल किया हो और दूसरे इंसान ने फिर भी राब्ता ना किया हो। ये छोटा सा एक नक्श होता है, इसे टोटके के तौर पे भी दिया जाता है और वैसे भी इसे आमिल जरूर आजमाते हैं जब किसी को अपने सामने हाजिर करना हो या किसी इंसान को अपने संपर्क में, राब्ते में, कांटेक्ट में लाना हो। इसको इसी तरह पढ़े निकलवाएं या हाथ से नकल पढ़ें, चार खानों का ये नक्श होता है। उसके बाद इसे अपने मोबाइल कवर में रख दें। जब फर्ज करें मकसद पूरा हो जाए
یہ یہاں نیچے نہیں ہے، یہ نیچے والا اور نقشہ ہے، یہ والا صرف 4 خانوں کا نقشہ ہے۔ تو اس کے بعد اسے آگ میں جلا دیا جاتا ہے۔ دوبارہ اگر کسی سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، دوبارہ نیا بنانا ضروری ہے۔ نیا بنائیں گے، دوبارہ دوسرا انسان آپ سے رابطہ کرے گا۔ نیت کر کے کیا جاتا ہے کہ فلاں انسان مجھ سے رابطہ کرے، میں اس مقصد کے لیے بنا رہا ہوں یہ، اور اس کے بعد اسے بار بار یاد کیا جاتا ہے۔ جتنا زیادہ یاد کریں گے اتنی جلدی دوسرا انسان آپ سے رابطہ کر لے گا۔ یہ جو نقش ہے، اس کی طرف جانے سے پہلے آپ سے میں ایک گزارش کروں گا کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے، ہمیں کمنٹس میں لازماً بتایا کریں، اور اگر کسی عمل سے فائدہ ملے نہ ملے اس کے بارے میں بھی ہمیں کمنٹس میں بتایا کریں کہ آپ کو فائدہ ملا نہیں ملا۔ اس سے دوسروں کا بھلا ہو جاتا ہے، جو نئے لوگ آئے ہوتے ہیں کہ کون سا عمل بہتر ہے کون سا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، کوئی خاص مسئلہ ہے، تو نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ میسج چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج کال نہ کیا کریں، یا آپ سے گزارش ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں بھی گلہ کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں جواب نہیں ملتا، دیکھیں وقت ملتا ہے جواب دے دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، تو اس لیے ناراضگی والی بات نہیں ہے۔ پہلے ہی آپ کو ساری تفصیل بتا دی گئی ہوتی ہے، وقت ملتا ہے تو ضرور جواب دیا جائے گا، نہیں تو ہر مسئلے کے لیے عملیات بتا دیے گئے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ اس انسان کا سب سے پہلے نام لکھا جاتا ہے جس سے آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ کا رابطہ جلد سے جلد ہو جائے۔ اس کے بعد یہ کیا جاتا ہے کہ اس نقش کو جو آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہے، اسے میں بک کی تصویر اگر پرنٹ میں موجود ہو تو اس کے پیچھے رکھ دیا جاتا ہے۔ فرض کریں پرنٹ میں نہیں ہے، موبائل میں ہے، تو موبائل کور کے پیچھے رکھا جائے گا، لیکن اس کی تصویر موبائل میں کھول لی جائے گی، اور 300 دفعہ 300 ٹائمز یا مقلب القلوب یا مقلب القلوب یا مقلب القلوب پڑھ کے پھونک ماری جائے گی۔ بعض لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ 300 دفعہ جب یا مقلب القلوب پڑھتے ہیں تو ایک دفعہ پڑھا یا مقلب القلوب، اس کے بعد پھونک مار دی، پھر دوسری دفعہ پڑھا یا مقلب القلوب، پھر پھونک مار دی، اور بعض لوگ 300 دفعہ مکمل کر کے ایک پھونک مار دیتے ہیں۔ لیکن میرے نزدیک 300 دفعہ اگر پھونک ماری جائے گی، ہر دفعہ پڑھ کے پھونک مارنے سے زیادہ اس کی طاقت بڑھ جاتی ہے۔ بڑا خاص عمل ہے، کرنا چاہیں تو اس کو بھی کر سکتے ہیں۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں۔ اب سبسکرائب کریں گے تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا، اور دعائیں جو ہوتی ہیں وہ یاد رکھیے گا تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔ تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی ضرور دبائیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیا کریں۔ اس کے علاوہ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ سرچ میں یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات مسلم وظیفہ چینل پہ آ جائیں گے۔ اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور نیا مال کے لیے قرآنی دعا چینل پہ بھی ضرور جائیں، اسے بھی سبسکرائب کریں گے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی ملے گا۔ وہاں خاص طور پہ چالوں والے تویزات بتائے جا رہے ہیں ہر مسئلے پہ، باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کے نیک ارادات پوری کرتے ہیں۔